नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। अदालत के अहकाम के बाद हुकूमत की सूरत मोहरी। यौम जमहूरिया तकरीब के मौके पर राजभवन में गवर्नर करेंगी परचम कुशाई। फायर सेफ्टी ऑडिट की जाएगी। मुताल्लिका महकमे को जायद फंड्स के बजट मख्तस किए जाएंगे। दक्कन मॉल महलुकीन के लिए मुआवजे का ऐलान। केटीआर का जायजा इजलास। अखिलती ओवरसीज स्कॉलरशिप के बकायात की रकम 35 करोड़ रुपए जारी। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की कामयाब नुमाइंदगी। दरगाह हजरत यूसुफैन के हुजरे से कुरान मजीद के नादर कलमी नुस्खे का सरखा। मोहरबंद कमरे को खोलने का शाखसाना। पुलिस में शिकायत दर्ज। और मिर्चल पुलिस स्टेशन के हदूद में तलाशी मुहिम में मसरूफ होमगार्ड को कंटेनर लारी ने दी टक्कर। बरसर मौका हलाक। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना हाईकोर्ट ने यौम जमहूरिया तकारीब मुनक्किद करने की हुकूमत को हिदायत दी है। यौम जमहूरिया सरकारी तौर पर मुनक्किद न करने के सिलसिले में अदालत में दाखिल की गई पिटीशन पर समाअत के दौरान हाईकोर्ट ने कहा, कोविड का बहाना बनाना दुरुस्त नहीं है। यौम जमहूरिया तकारीब से मुताल्लिक मरकजी हुकूमत ने जो गाइडलाइन रियासती हुकूमत को दी है उस पर अमल किया जाए। अदालत ने कहा, सिकंदराबाद परेड ग्राउंड पर यौम जमहूरिया तकरीब मुनक्किद करें। रियासती हुकूमत इस सिलसिले में तमाम इंतजामात करें। वाज़ेह है कि हुकूमत ने गवर्नर को मकतूब रवाना करते हुए बताया कि कोविड की वजह से जारिया साल यौम जमहूरिया तकरीब राजभवन में मुनक्किद की जाएगी। इसके लिए हुकूमत की जानिब से इंतजामात किए जा रहे हैं। आखिर में यह तय हुआ कि रियासती गवर्नर तमिलासाई सुंदरराजन राजभवन में सुबह 7 बजे कौमी परचम लहराएंगी। रियासती वजीर श्रीनिवास यादव ने कहा, यौम जमहूरिया तकरीब कवायद के मुताबिक मुनक्किद की जाएगी। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था, इसमें सियासत करने वाली कोई बात नहीं है। श्रीनिवास यादव ने कहा, बीजेपी को हर बात पर तनाज़ा खड़ा करने की आदत हो चुकी है। केसीआर अपनी सालगिरह के मौके पर नए सेक्रेटेरिएट का इफ्तिताह करने का फैसला लिया है, इसमें कौन सी गलत बात है। मोदी की सालगिरह के मौके पर मरकजी हुकूमत अगर कोई काम करती है तो वो कोई गलती नहीं होती। बी संजय को चाहिए कि वो पहले मोदी को इस बात का मशवरा दें कि अपनी सालगिरह पर कोई काम ना करें। तेलंगाना कांग्रेस के कारगुजार सदर महेश कुमार गौड़ ने कहा, तेलंगाना में केसीआर ने जमहूरियत और दस्तूर को पसे पुश्त डालकर हुकूमत चला रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि केसीआर के गवर्नर के साथ इख्तिलाफात होंगे, लेकिन गवर्नर का एक दस्तूरी ओहदा है। शख्सी इख्तिलाफात को बाजू रखकर दस्तूर के मुताबिक यौम जमहूरिया तकरीब मुनक्किद की जाए और इसको सिर्फ राजभवन तक महदूद ना करें। यह कौमी त्यौहार है। अदालत के फैसले के बाद इस त्यौहार को परेड ग्राउंड पर मुनक्किद करें। अपने इख्तिलाफात को बाजू रखकर काम करें। बीआरएस पार्टी के रुकन कौंसल पी राजेश्वर रेड्डी ने एक बार फिर मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया है। उनका कहना था
किसानों की आमदनी पर टैक्स लगाने की बात मोदी के मन की बात हो सकती है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा, 4 दिन पहले मोदी के माशी मुशीर विवेक देबराय ने एक अखबार में अपने एहसासात पेश किए। ब्रिटिश हुकूमत ने भी कभी यह नहीं सोचा कि किसानों की आमदनी पर टैक्स आयद किया जाए। ये सोच विवेक देबराय की नहीं, मोदी के मन की बात हो सकती है। राजेश्वर रेड्डी ने कहा, किसान पहले ही गरीब हैं, इसके बावजूद उन पर टैक्स आयद करने की बात करना बात से अफसोस है। बीआरएस पार्टी का मुतालबा है कि मोदी अपनी सोच को फौरन वापस लें और माशी मुशीर को उनके ओहदे से हटा दें। तेलंगाना बीजेपी के सदर बी संजय ने कहा, यौम जमहूरिया तकरीब को परेड ग्राउंड पर मनाने के अहकाम जारी करना केसीआर के मुंह पर तमाचा है। उनका कहना था, दस्तूर और अदलियात से मुताल्लिक केसीआर की नजरों में कोई इज्जत है तो हाईकोर्ट के फैसले पर अमल करेंगे। परेड ग्राउंड पर ही यौम जमहूरिया तकरीब मुनक्किद करेंगे। उनका कहना था, केसीआर को चाहिए कि वो दस्तूरी और जमहूरी अंदाज के मुताबिक काम करें, वरना केसीआर दस्तूर और जमहूरियत के गद्दार बन जाएंगे। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक पर हर साल की तरह इस साल भी तेलंगाना हुकूमत की तरफ से चादर पेश की जाएगी। प्रतिबंध में वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के पास मुल्क के कोने कोने से बिला लिहाज मजहब व मिलत लोग बड़ी अकीदत व एहतराम के साथ हाजिरी देते हैं और अपनी मुराद पूरी करते हैं। वजीर आला ने चादर की कश्ती को अपने सर पर रखकर वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली के हवाले किया। मौलाना मुफ्ती मस्तान अली कादरी और मुफ्ती साबिर पाशा कादरी ने दुआ की। वजीर आला ने इस चादर को वक्फ बोर्ड ओहदेदारों के जरिए अजमेर शरीफ रवाना करने की हिदायत दी। इस मौके पर वज़रा केईश्वर, हरीश राव, श्रीनिवास गौड़, अरकाने मुकर्रना, अक़लियती इदारों के जिम्मेदारान के अलावा दूसरे मौजूद थे। रियासती वजीर बल्दी नज़्म नस्ब व IT KT रामाराव ने कहा, हैदराबाद के अलावा रियासत भर के अहम शहरों में फायर सेफ्टी ऑडिट करानी चाहिए। हैदराबाद में इमारतों में आग लगने के वाकयात का सख्त नोट लेते हुए वजीर बल्दी नज़्म नस्ब ने वज़रा और ओहदेदारों के साथ चारशंबे को इजलास मुनक्किद किया। इजलास में रियासती वज़रा मोहम्मद महमूद अली, श्रीनिवास यादव, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, DGP अंजनी कुमार और फायर डिपार्टमेंट के सीनियर ओहदेदारों ने शिरकत की। इजलास में कवायद की खिलाफ वर्जी करने वाली इमारतों के खिलाफ किए जा रहे इक़दाम भी ज़ेर गौर आए। दक्कन स्पोर्ट्स मॉल में आतिशबाजी से जाँ बहक होने वालों के वर्षा को फीकस 5 लाख रुपए मुआवजे का फैसला किया गया। फायर सेफ्टी से मुताल्लिक आला हुक्काम पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाने से भी इत्तेफाक किया गया। मौजूदा फायर सेफ्टी अमले को तरबियत देने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। ये कमेटी हादसों की रोकथाम के लिए इक़दाम तजवीज़ करेगी। इस साल के बजट में महकमे फायर ब्रिगेड के लिए रकम में इजाफे का फैसला किया गया है। फायर डिपार्टमेंट के मौजूदा कानून में तरमीम का भी फैसला किया गया। इजलास में यह भी कहा गया कि फायर सेफ्टी के नाम पर किए जाने वाले इक़दाम से अवाम को मुश्किलात पेश न आए। फायर सेफ्टी के सिलसिले में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के पहलुओं का भी जायजा लिया गया। KTR ने ओहदेदारों पर जोर दिया कि हंगामी हालात से निपटने के लिए तजावीज़ तैयार करें। हुकूमत जदीद आलात की फराहमी के लिए तैयार है। तेलंगाना हुकूमत ने ओवरसीज स्कॉलरशिप के तमाम बकायाजात 35 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की नुमाइंदगी के बाद रियासती वजीर हरीश राव ने जल्द बकायाजात की अदायगी का तयक़ुन दिया था। अकबरुद्दीन ओवैसी ने हरीश राव से नुमाइंदगी करते हुए बताया था कि बैरूनी ममालिक में तालीम हासिल करने वाले तलबा को परेशानियां लाहक हैं। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता 2 साल से ओवरसीज स्कॉलरशिप की रकम जारी नहीं की गई। अक्सर तलबा के ओवरसीज स्कॉलरशिप मंजूर हो चुके हैं, रकम जारी करना है। 2020 के तहत जो तलबा बैरूनी ममालिक में तालीम हासिल कर रहे हैं, उनके अकाउंट्स में पहली और दूसरी किस्त की रकम जारी करना बाकी है। कई तलबा के कोर्सेज भी मुकम्मल हो चुके हैं। औलियाए तलबा की तरफ से अपने बच्चों को बैरूनी ममालिक में तालीम देने के लिए जो खर्च लिए गए थे, उन पर दबाव बढ़ता जा रहा है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने हरीश राव पर दबाव डाला था कि वो इस सिलसिले में जल्द से जल्द अहकाम जारी करें। हरीश राव ने महकमे फाइनेंस के सेक्रेटरी व दीगर ओहदेदारों को हिदायत दी कि जल्द रकम की इजराई अमल में लाई जाए।
اقلیتی بہبود کے ڈائریکٹر بی شفیع اللہ نے بتایا کہ اوورسیز کے بقایا جات کی جملہ رقم 35 کروڑ روپے محکمہ فائنانس نے جاری کر دی ہے۔ کل ہند کانگریس کمیٹی میڈیا کمیٹی کے چیئرمین پون کھیرا نے کہا، سرکار بنانا بی جے پی کو آتا ہے لیکن سرکار چلانا کانگریس کو آتا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، بھارت جوڑو یاترا کا مقصد پورا ہونے تک کانگریس جدوجہد کر رہی ہے اور یہ جاری رہے گی۔ بی جے پی نے عوام پر مہنگائی کا بوجھ ڈالا ہے، سماج کو لڑانے کا کام کیا ہے اور ملک کے دفاع میں ناکام ہو چکی ہے۔ کووڈ کے لاک ڈاؤن کے وقت 100 بڑے صنعت کاروں نے 13 لاکھ کروڑ روپے کمائے، جبکہ چھوٹے کاروبار لاکھوں کی تعداد میں بند ہو چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا، 26 جنوری کو ہاتھ سے ہاتھ جوڑو یاترا کا آغاز ہوگا۔ اس کے ذریعے بھارت جوڑو یاترا سے راہل گاندھی نے جو کچھ معلومات حاصل کی، ان کا پیام گھر گھر تک پہنچایا جائے گا۔ ملک میں جمہوریت آخری سانس لے رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بی جے پی کی کابینہ کی آدھی ٹیم خود مودی سے پریشان ہے، IAS عہدیدار، ججز سب پریشان ہیں۔ بی بی سی کی ڈاکومنٹری کی اتنی فکر کی بات نہیں ہے جتنی مودی حکومت ملک کے اداروں کی کارکردگی پر سینسرشپ لگا رہی ہے۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری و رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا خاطری نے حلقہ اسمبلی نامپلی کے رہنے والوں میں شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم کے چیک تقسیم کیے۔ ریاستی حکومت کی طرف سے غریب لڑکیوں کی شادی بیاہ کے لیے دی جانے والی اس اسکیم سے 9 درخواست گزاروں نے استفادہ کیا۔ بتایا گیا ہے کہ ان کی تعداد تقریباً 90 کے قریب تھی۔ چیکس کی جملہ مالیت 9 لاکھ روپے بتائی جاتی ہے۔ چیکس حاصل کرنے والوں سے سید احمد پاشا خاطری نے اظہار تشکر کیا۔ رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد معظم خان نے دارالسلام میں چیف منسٹر ریلیف فنڈ کے چیکس تقسیم کیے۔ حکومت کی طرف سے علاج کے لیے دی جانے والی اس امداد سے 15 افراد نے استفادہ کیا۔ اس کی جملہ مالیت 8,50,000 روپے بتائی گئی ہے۔ چیکس حاصل کرنے والوں نے رکن اسمبلی معظم خان سے اظہار تشکر کیا۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے حکیم پیٹ کے علاقے میں جاری سیوریج اور پینے کے پانی کے پروجیکٹس کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے ٹولی چوکی، MD لائن، گولکنڈے کے علاوہ دوسرے کئی علاقے جات کا احاطہ کیا۔ انہوں نے محکمہ آبرسانی کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے تمام کاموں کو پورا کیا جائے۔ اس موقع پر محکمہ آبرسانی، بلدیہ، GHMC کے عہدیداروں کے علاوہ مقامی رکن بلدیہ بھی موجود تھے۔ شاہ رخ خان کی فلم پٹھان کو سارے ملک میں نمائش کے لیے پیش کر دیا گیا ہے۔ اس فلم نے پہلے ہی دن کئی ریکارڈ قائم کیے ہیں۔ حیدرآباد کی تھیٹرز اور ملٹی پلیکسز میں فلم بینوں کی بھیڑ دیکھی گئی۔ تنازعات کا شکار بنی یہ فلم بالی ووڈ کے لیے نئی زندگی دینے کا موجب ہے۔ اس سلسلے میں پیش ہے 4TV بیورو کی ایک رپورٹ۔ بالی ووڈ دھماکہ شاہ رخ خان کی فلم پٹھان نے ہندوستانی فلموں میں ایک نئی تاریخ بنائی ہے۔ پٹھان فلم جس کا کچھ عرصے سے کافی چرچا ہو رہا تھا، آج کئی سینما گھروں میں پیش کی گئی۔ اس فلم نے کئی ریکارڈز قائم کیے ہیں۔ ملک کے مختلف شہروں کی طرح حیدرآباد کے کئی تھیٹرز و ملٹی پلیکس میں صبح 6 بجے سے اس کے شوز کا آغاز ہوا۔ فلم نے ایڈوانس بکنگ کا بھی ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پہلے دن صبح 6 بجے کے شوز میں بہت کم کرنٹ بکنگ کی گئی ہے۔ اس فلم کی لاگت 250 کروڑ روپے ہے، لیکن صرف ایک ہفتے کے شوز میں حاصل ہو جائے گی۔ حیدرآباد و نظام سرکٹ میں، تلنگانہ، آندھرا پردیش کے تھیٹرز میں ہندی کے علاوہ تیلگو میں بھی اس فلم کی نمائش کی گئی ہے۔ نظام سرکٹ ڈسٹریبیوشنز کی جانب سے نظام سرکٹ ساؤتھ انڈیا کو کور کرتا ہے۔ سکندرآباد میں واقع ڈسٹریبیوشن یونٹ کے مطابق نظام سرکٹ میں 75% اس فلم کی نمائش ہو رہی ہے۔ شاہ رخ خان کے علاوہ دیپیکا پڈوکون، جان ابراہم، اشوتوش رانا، ڈمپل کبڈیا اور سلمان خان نے اس فلم کو بلندی پر پہنچایا ہے۔ اس فلم میں سنسنی یعنی تھرل، سسپنس، رومانس
وہ سب کچھ ہے جس کی فلم بین توقع رکھتے ہیں۔ اس فلم کا ایک گیت بے شرم رنگ ہے جس کا تنازع چلا آ رہا ہے۔ ہندوتوا کی تنظیموں نے اس فلم کا بائیکاٹ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ RSS کے کئی قائدین مختلف زعفرانی تنظیموں نے اس فلم کی آسام میں کئی تھیٹرز میں زعفرانی کارکنوں نے توڑ پھوڑ بھی کی۔ پوسٹرز کو کئی مقامات پر پھاڑ دیا گیا۔ حالیہ عرصے میں بالی ووڈ خانز کی فلموں کے بائیکاٹ کی جو تشہیر چل رہی تھی، پٹھان بھی اس کی نظر نہ ہو جائے، اس غیر یقینی حالات میں شاہ رخ خان کی پٹھان نے بالی ووڈ کے سر کو پھر سے بلند کر دیا ہے۔ حتیٰ کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو بھی اپنا رد عمل دینا پڑا۔ بالی ووڈ کے کئی سرکردہ فنکار اجے دیوگن، اکشے کمار نے پٹھان کی اس امکانی شاندار کامیابی کو بالی ووڈ کی پھر سے زندہ ہونے سے تعبیر کیا ہے۔ تاثر دیا جا رہا تھا کہ بالی ووڈ اپنی اہمیت کھو چکا ہے، لیکن شاہ رخ خان نے پٹھان کے ذریعے فلم بائیکاٹ کرنے والوں کو نہ صرف جواب دیا ہے بلکہ بالی ووڈ کو ایک نئی زندگی بھی دی ہے۔ آخری کراک ہے وہی مووی کا بیسٹ پارٹ جو سلمان اور شاہ رخ کا کمبینیشن ہے، بہت بہترین۔ مہمان نوازی کے لیے پٹھان تو آئے گا۔ بیسٹ پارٹ سلمان خان کی انٹری ہے۔ شہر کی معروف درگاہ حضرت یوسفین کے ایک مہربان حجرے سے ہاتھ سے تحریر کردہ قرآن مجید کے نادر نسخے اور کئی ایک مقدس اشیاء چوری ہوئی ہیں۔ اس سلسلے میں حبیب نگر پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرائی گئی۔ درخواست گزار نے اس نادر قرآن مجید و دیگر اہم اشیاء کی چوری کا وقف بورڈ کے مقرر کردہ درگاہ کے کیئر ٹیکر پر شک ظاہر کیا ہے۔ بتایا گیا کہ 2019 میں درگاہ کے خادم فیصل علی شاہ کے انتقال کے بعد اس حجرے کو وقف بورڈ کی جانب سے مہر بند کر دیا گیا تھا۔ وقف بورڈ کے رکن مولانا سید اکبر نظام الدین صابری نے بتایا کہ جس وقت اس حجرے کو بورڈ کی طرف سے بند کیا گیا اس میں کئی نادار اشیاء موجود تھیں۔ درگاہ کے چند معتقدین نے بتایا کہ ہفتے کی شام 7 تا 8 بجے کے درمیان اس حجرے کو کھولا گیا اور یہاں سے مختلف سامان لے جاتے ہوئے دیکھا گیا۔ چوری کی شکایت پر پولیس درگاہ پہنچی۔ کیئر ٹیکر نے پولیس کو بتایا کہ حجرہ خالی تھا، اس میں کوئی چوری نہیں ہوئی۔ اس کیئر ٹیکر کا بیان لے کر پولیس واپس ہو گئی۔ کیئر ٹیکر نے پولیس کو بتایا کہ صدر نشین وقف بورڈ مسیح اللہ کی اجازت سے اس حجرے کو کھولا گیا، اس لیے اس کا آفس چھوٹا ہے، اس حجرے میں اپنے آفس کو منتقل کرنے کے لیے کام کیا۔ بورڈ کے رکن سید مولانا اکبر نظام الدین صابری نے صدر نشین بورڈ سے رابطہ کیا، جنہوں نے کیئر ٹیکر کو حجرہ کھولنے کی اجازت دینے کی تردید کی۔ 2019 میں جب اس حجرے کو بند کیا گیا تھا تب وہاں کون سی اشیاء موجود تھی اس کا پنچنامہ کیا گیا تھا۔ موجودہ کیئر ٹیکر بورڈ کے کسی پنچنامے کے بغیر اس حجرے کو کھول چکے ہیں۔ سامان کی چوری ہوئی یا نہیں، پولیس کی جانچ سے ہی اس کا جواب مل سکتا ہے، لیکن درگاہ کے ذرائع کے مطابق کیئر ٹیکر صدرنشین بورڈ کے نور نظر ہیں۔ ان کی اب تک جتنی بے قاعدگیاں منظر عام پر آئیں اس پر کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ حیدرآباد کی نمائش میں چہارشنبے کو ٹمریز کے اسٹال کا افتتاح عمل میں آیا۔ ٹمریز کے تحت ریاست میں اقلیتی اقامتی اسکولز اور کالجز چلائے جا رہے ہیں۔ اسکولز کی کارکردگی اور طریقہ تعلیم کے بارے میں ٹمریز کے اسٹال سے معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ نمائش میں مختلف سرکاری محکمہ جات کے اسٹالز بھی قائم کیے گئے ہیں۔ اس سے مشاہدین کی معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ٹمریز سوسائٹی کے سیکرٹری بی شفیع اللہ نے اسٹال کا افتتاح انجام دیا۔ منگل کو نمائش میں فلم سٹار اسرانی نے اپنے مخصوص انداز میں عوام کو محسوس کیا۔ دوسری طرف نمائش میں عوام کا ہجوم انتہا کو پہنچ چکا ہے، خریداری بھی عروج پر پہنچ چکی ہے۔ ایک تنظیم سے وابستہ ایک شخص سید ایوب کو دھوکہ دہی کے سلسلے میں گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ایوب کے خلاف دفعہ 420، 468، 471 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ فلکنما پولیس نے ایوب کو گرفتار کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی اس تنظیم کے کارکنوں کے خلاف مبینہ دھوکہ دہی کے الزامات لگے تھے، انہیں گرفتار بھی کیا جاتا تھا۔ حیدرآباد نارکوٹک ونگ اور بہادر پورہ پولیس نے نائجیریائی ڈرگ پیڈلر کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس کے مطابق ایمانویل اوسونڈی بہادر پورہ پولیس اسٹیشن کے حدود میں 5 گرام کوکین کے ساتھ مشتبہ حالت میں پایا گیا۔ پولیس کے مطابق ایمانویل 2016 میں ہندوستان آیا تھا۔ 2020 میں اسے NDPS ایکٹ کے تحت گرفتار بھی کیا گیا تھا۔ یہ نائجیریائی باشندہ لیول اوروم کے پاس سے ڈرگ حاصل کیا کرتا تھا۔ 24 جنوری کو جب وہ ڈرگ لیوری کے لیے بہادر پورہ آیا، پولیس نے اسے گرفتار کیا۔ ایمانویل کے پاس سے 5 گرام کوکین، ایک موبائل فون ضبط کیا گیا ہے۔ حیدرآباد شہر اور اس کے نواحی علاقوں میں سرقے کی وارداتوں سے عوام میں بے چینی پائی جاتی ہے۔ ایل بی نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں منگل اور چہارشنبے کی درمیانی شب سارقوں نے ہلچل مچا دی۔
2 मकानात और 2 दफातर में सरका हुआ, जबकि दूसरे 6 मकानात में सरके की नाकाम कोशिश की गई। बताया गया है कि चंद्रापुरी के इलाके में यह वारदातें अंजाम दी गई। तकरीबन 10 लाख रुपए मालियत के तिलाई जेवरात का सरका किया गया। इतला मिलते ही क्लूज टीम मुकाम वाक़या पहुंची। मुतासरा इलाकों के पास के सीसीटीवी का जायजा लिया जा रहा है। मेडचल पुलिस स्टेशन हदूद के कुंडलाकोया कौमी शाहराह 44 के पास तलाशी में मसरूफ होमगार्ड को कंटेनर लारी ने रोन डाला। महलूक होमगार्ड की शिनाख्त 35 साल श्रीनिवास की हैसियत से की गई। इतला मिलते ही पेट बशीराबाद एसीपी रामलिंगा राजू और मिर्च इंस्पेक्टर राजशेखर रेड्डी मुकाम वाक़या पहुंच गए। लाश को पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल किया गया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलविस एक 19 साल नौजवान को चंद्रानगोट्टा पुलिस ने गिरफ्तार किया है। चंद्रानगोट्टे के साकिन अहमद जाबरी का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो एक और नौजवान को ज़ुदुकूब करता हुआ देखा जा सकता था। उसके साथ उसके दूसरे साथी भी मुबैना तौर पर मौजूद थे। बताया गया कि अहमद जाबरी जबरन वसूली और रहजनी की वारदातों में मुबैना तौर पर मुलविस रह चुका है। मुलजिम की वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई और उसे गिरफ्तार किया गया। विकाराबाद जिले के दौलताबाद मंडल के चिल्लापुर में बोलेरो ट्रॉली के उलट जाने से एक शख्स हलाक हो गया। तफसीलात के मुताबिक रेड्डी राजू जो अपने साथियों के साथ कर्नाटक मुत्कुपल्ली यात्रा पर जा रहा था, उनकी ट्राली बेकाबू होकर उलट गई। इस वाकये में 27 साल राजू बरसरे मौका हलाक हुआ है। बुढ़प्पा और उसकी अहलिया जख्मी बताए गए। जख्मियों को करीबी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। आरएस यूनानी फार्मेसी बहादुरपुरे की माहिर और तजुर्बेकार डॉक्टर सईदिया गुज़िश्ता 9 साल से गुर्दे और पित्ते की पथरी का इलाज कर रही हैं। उनके खानदानी नुस्खे से पथरी दोबारा पैदा नहीं होती है। उनके इलाज की खुसूसियत यह है कि वो ऑपरेशन के बगैर सिर्फ अद्वियात से इलाज करती हैं। डॉक्टर सईदिया की खिदमात का एतराफ़ करते हुए उनकी माहिराना सलाहियतों के लिए डॉक्टर सईदिया को कुल्हिन सनती नुमाइश में मार्वलस क्रिएशन अवार्ड भी दिया गया। तालाब कट्टे के रहने वाले 52 साला मतीन अशरफ उर्फ काजिम 11 दिसंबर 2022 से लापता बताए गए हैं। इनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है। वो घर से बगैर बताए चले गए और वापस नहीं लौटे। किसी को नजर आ जाए तो दरखास्त की गई है कि भवानी नगर पुलिस को इसकी इत्तला दी जाए। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। अदालत के अहकाम के बाद हुकूमत की सुर्द मोहरी। यौम जमहूरिया तकरीब के मौके पर राजभवन में गवर्नर करेंगी परचम कुशाई। फायर सेफ्टी ऑडिट की जाएगी। मुताल्लिका महकमे को जायद फंड्स के बजट मख्तस किए जाएंगे। डक्कन मॉल महलुकीन के लिए मुआवजे का ऐलान, KTR का जायजा इजलास। अखिलती ओवरसीज स्कॉलरशिप्स के बकायात की रकम 35 करोड़ रुपए जारी। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की कामयाब नुमाइंदगी। दरगाह हजरत यूसुफैन के हुजरे से कुरान मजीद के नादर कलमी नुस्खे का सरखा। मोहरबंद कमरे को खोलने का शाखसाना, पुलिस में शिकायत दर्ज।
اور مرچل پولیس اسٹیشن کے حدود میں تلاشی مہم میں مصروف ہوم گارڈ کو کنٹینر لاری نے دی ٹکر، برسر موقع ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔